अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पी न्यूज़। मैं हूं बशीर नाज। पेश है अभी तक की कुछ अहम खबरें। पहले सुर्खियों पर एक नजर। ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तकरीब सईद, सबसे बड़ी तकरीब हजरत बल में मुनक्किद हो रही है। बीजेपी जम्मू कश्मीर अवाम को इंतखाबात से दूर रखने में ही अपनी आफियत समझते हैं, अब्दुल क़य्यूम भट्ट। खदमत सेंटर मालिकान का एहतजाज तीसरे हफ्ते में दाखिल, एहतजाज में शिद्दत लाने का ऐलान। DPAP एक साल में मकबूल तरीन पार्टी उभर कर आई है, बशीर आरिफ और शबनम शफीक का दावा। अनंतनाग में पुरअसरार धमाका, 8 गैर मकामी अफराद जख्मी हो गए हैं, जख्मों की हालत मुस्तहकम। और SRTC के सबकदोश मुलाजमीन GP फंड से महरूम, सरकार के खिलाफ किया एहतजाज। अब खबरें तफसील के साथ। नाजरीन, ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तकरीब सईद मोहसिन इंसानियत हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुनासबत से आज यानी जुमेरात को शब खानी की रूह परवर तकारीब का एहतमाम किया जा रहा है। वादी में सबसे बड़ी बाबरकत और रूह परवर तकरीब दरगाह शरीफ हजरत बल में मुनक्किद हो रही है, जहां शब खानी में शिरकत करने के गर्ज से हजारों अकीदतमंदों की शिरकत मुतवक्का है। इस सिलसिले में इंतजामिया ने अकीदतमंदों के लिए तमाम तैयारियां मुकम्मल की हैं और दरगाह शरीफ को जाज़िब नज़र बनाने के लिए रंग बिरंगी रोशनियों से सजाया गया है, जिससे दरगाह शरीफ दिलकश मंजर पेश कर रहा है। वही तफसीलात के मुताबिक ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तकरीबात जुम्मा को पूरी दुनिया के साथ साथ कश्मीर, लद्दाख और जम्मू में भी बड़ी अकीदत और एहतराम के साथ मनाया जा रहा है और इस सिलसिले में तूल अर्ज़ में रूह परवर मजालिस का एहतमाम किया जा रहा है, जिसमें आशिकान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बारगाह रिसालत के तई वालिहाना अकीदत पेश करेंगे। पेश मोहम्मद सालिह की दरगाह हजरत बल से भेजी गई ये झलकियां। मरकजी हुकूमत की तरफ से जम्मू कश्मीर में अर्बन लोकल बॉडीज के इंतखाबात को मुलतवी करने पर PDP के डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट श्रीनगर अब्दुल क़य्यूम भट्ट ने पी न्यूज़ से बात करते हुए कहा है कि अगर भारतीय जनता पार्टी वाली मरकजी हुकूमत ने इलेक्शन को मुलतवी किया तो उससे ये बात साबित होता है कि BJP मुल्क में अपनी साख्त बचाने के लिए ऐसा कर रही है, क्योंकि एक तरफ भारतीय जनता पार्टी वाली हुकूमत का दावा है कि जम्मू कश्मीर में हालात पुरअमन है और जम्मू कश्मीर तरक्की की तरफ गामजन है, वही ये सरकार मुख्तलिफ बहाना बनाकर यहाँ के अवाम को इंतखाबात से दूर रखने में ही अपनी आफियत समझते हैं। अब्दुल क़य्यूम भट्ट का मजीद कहना है कि भारतीय जनता पार्टी की कारकर्दगी से जम्मू के लोग भी उनसे नाराज हैं, यही वजह है कि भारतीय जनता पार्टी इलेक्शन से भाग रही है। पेश अब्दुल क़य्यूम भट्ट का ये बयान। हमारी ग्राउंड पोजीशन पर हमारी बात है, हम लोगों से फीडबैक लेते हैं। लोग BJP सरकार से बेहद नाराज हैं। अब उस नाराजगी का इजहार उनको मिलेगा अपना वोट डालने में। ये नहीं मैं कहता हूं कि वो वोट हमारे PDP के हक में डालेंगे या NC के हक, किसी के किस्मत में होगा उसके हक में डालेगा, मगर बिल्कुल जाहिर है कि BJP को नहीं पड़ेगा। ये मेरा क्लेम है। इसीलिए हमारे जो भी BJP हमारे यहाँ पर लीडर्स हैं, उन्होंने ये महसूस किया कि अगर हमें ULP में ज़ीरो मिला, अगर कॉरपोरेशन 2 जम्मू और यहाँ कुछ नहीं मिला, हमारे जो कमेटीज़ हैं, म्यूनसिपल कमेटीज़ हैं, उसमें इनको कोई रिप्रेजेंटेशन नहीं मिलेगी, तो जाहिर सी बात है इसका इम्पैक्ट आने वाले पार्लियामेंट इलेक्शन में ज़रूर पड़ेगा, क्योंकि जो भी कुछ होगा वो भी साफ हो जाएगा। इसलिए इन्होंने ऐसा रिस्क लेना मुनासिब नहीं समझा होगा। हमारा यही मानना है कि ये बैकफुट पर चले गए, और इस तजुर्बे को इन्होंने
مطلب واپس کر دیا. پہلے جو ایکسپیریمنٹ کرنا چاہتے تھے ان کو پہلے ہی پتہ چلا ریئیکشن سے کہ ہمیں کچھ نہیں ملنے والا ہے. ساتھ ساتھ میں اب یہ اپنا 24 مطلب پارلیمنٹ الیکشن پر تو کرنے ہیں, اس میں تو ان کی یہ مت چلے گی کہ نہیں کرنے ہیں, تو اس پر یہ دھیان دیتے ہیں تاکہ یہ ایک میسیج غلط نہیں نکل جائے گی کہ بھاجپا یا بھاجپا لیڈ جو بھی ان کی یہاں پر اپنے دوسرے تیسرے پارٹیز ہیں جن کو دوسرا نام بھی ہم دیتے ہیں, ان کا بھی صفایا ہو جائے گا, تو ان کو پورے انڈیا میں ان کا مطلب نقصان نہ اٹھانا پڑے, اس لیے انہوں نے اس کو ڈیفر کیا. ہمارا یہی ماننا ہے. نہیں تو آپ کو یہ پتہ ہے بیوروکریسی کبھی بھی ایک پولیٹیکل پروسیس کا کوئی مطلب آلٹرنیٹو نہیں بن سکتا ہے, چاہے کچھ بھی ہو. ڈیموکریٹک پروگریسو آزاد پارٹی کے سیکرٹری ٹو چیئرمین بشیر عارف اور جنرل سیکرٹری شفیق شبنم نے پارٹی کے 1 سال مکمل ہونے اور یوم تاسیس منانے کے حوالے سے پی نیوز سے بات کرتے ہوئے کہا کہ غلام نبی آزاد کی قیادت میں اس پارٹی نے جموں کشمیر کے کونے کونے سے عوام کو اپنے ساتھ جوڑا ہے, اور ساتھ ہی آزاد صاحب نے عوام کے ان مسائل کو بھی حل کیا جو کئی سالوں سے سرکار کے پاس زیر التوا تھے. پیش ہے ان کے بیانات. اتنا دم نہیں کہ میں پارٹی کو آگے لے جا سکوں, یہ آزاد صاحب کا ہی دمخم ہے, اور ان کا جو اورا ہے, جو ان کی پرسنالٹی ہے, یہ اسی کا اعجاز ہے. کہ میں کل نیٹ سرف کر رہا تھا جس میں دیکھ رہا تھا کہ 26 ستمبر 2022 سے کل تک کتنا ہم آگے گئے ہیں. میں چونکہ چیئرمین کا سیکرٹری ہوں تو میرا بھی تھوڑا سا کام تھا اس میں دیکھنا کہ کہاں کیسے پہنچے. تو میں حیران رہ گیا کہ لوگوں کی جو میں نے تصویر کھولی, جو میں نے فنکشن دیکھا پوری ریاست کا, جموں میں, کشمیر میں, وادی چناب میں, راجوری پونچھ میں, تو لوگوں کی کثیر تعداد ہر اجلاس میں, ہر جلسے میں. تو میں نے کہا یہ 1 سال کا کرشمہ ہے, یہ کرشمائی اور یہ جو طلسماتی اثر ہے آزاد صاحب کی شخصیت کا, تو مجھے پوری امید ہے کہ یہ ان کا ہی خاصہ ہے کہ لوگ ان کی ایماندارانہ, مخلصانہ, اپرائٹ پرسنالٹی کو پسند کرتے ہیں اور ان کی جماعت کے ساتھ جڑ رہے ہیں. جو دوسرے یہاں پہ ریجنل پارٹیز ہیں, آپ کی پارٹی ان پارٹیز میں اپنے آپ کو کہاں پاتی ہے 1 سال کے بعد؟ اگر میں یہی سوال آپ سے کروں تو جواب آپ کا صحیح یہی ہوگا جو میں دوں گا آپ کو جواب. وہ آزاد صاحب کی سیاست کے آگے طفل مکتب ہے. میں ان کا اپنا ہے خاصا, اللہ ان کو خوش رکھے, ان کی پارٹی کو ان کو خدمت کرنے کا موقع ملے. ہم اپنے گھر کو دیکھتے ہیں اور اپنے گھر کے لوگوں کو دیکھتے ہیں. ہم دوسری پارٹیوں کے نکتہ چینی کرنے لگے ہیں, دوسری پارٹیوں کے اگن دیکھنے لگے ہیں, ان کی برائیاں دیکھنے لگے. اب ہمارا ماننا ہے, ہمارے رہنما کا ماننا ہے کہ جتنی دیر ہم کسی کی برائی کرنے میں لگا دیں اس میں 1 گھنٹہ لگے گا, اگر ہم اس میں سے آدھا گھنٹہ اپنے ہی لیے کریں اچھائی کے لیے تو بہتر ہے. ہم دوسری پارٹی کے بارے میں کوئی رائے قائم کریں کہ وہ اچھے ہیں برے ہیں, وہ لوگوں کو طے کرنا ہے کہ وہ پارٹیاں کیسی ہیں, کیا ہیں. اگر الیکشن آج اناؤنس ہوتے ہیں تو جی آپ کی پارٹی کتنی سیٹیں لے گی, کس پوزیشن پر؟ آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ جب ماں کھانا پروستی ہے وہ کسی بچے کو کم نہیں دیتی ہے. کسی کو یہ نہیں کہتی کہ ایک ہم نے مٹن پکایا تو 1 بوٹی آپ کو ملے گی, وہ برابر تقسیم کرتی ہے. لیکن جو ووٹر ہے, ووٹر یہ دیکھتا ہے کہ میرا کام کون کرے گا, وہ دیکھتا ہے کہ میرے لیے کام کس نے کیے, وہ یہ دیکھتا ہے کہ میرے لیے ایماندار لیڈر کون ہے, وہ یہ بھی دیکھتا ہے کہ کس کے دروازے میرے لیے کھلے رہیں گے, کل کو میری جو پرابلمز ہوں گی, کچھ مشکلات آئیں گی تو میں کس کے پاس جاؤں گا. آپ دیکھیے کہ یہ آزاد صاحب ہی تھے جب وہ چیف منسٹر رہے یہاں JNK کے, ڈبل شفٹ نہیں ٹرپل شفٹ میں کام ہوتے رہے. جو کام برسوں سے پڑے ہوئے تھے ایسے ہی آپ نے سنگ بنیاد ڈالا, اس کے بعد کام رک گیا. انہوں نے کام شروع کروائے نئے سرے سے, جو چیزیں بنی, ہسپتال بنے
اور اسمبلی جس میں کہا جاتا تھا یہ اسمبلی اس میں ڈر ہے یہ، لیکن وہ شروع کیا سلسلہ تعمیر کا. ٹولپ گارڈن، آپ کا ٹورزم 1.5 مہینہ ایڈوانس ہو جاتا ہے، جو مئی میں شروع ہونے والا ہوتا ہے یا اپریل میں، وہ مارچ میں ہی شروع ہو جاتا ہے. اور 1 سال میں ہم نے کیا کام کیا یہ لوگوں کے سامنے ہے ایک کھلی کتاب کی طرح. سب سے پہلے جو یہاں کا مسئلہ تھا کہ SKICC کے جو ملازمین تھے ان کا ایک بہت بڑا مسئلہ تھا. آزاد صاحب نے اس میں مداخلت کر کے ان کا مسئلہ حل کرایا. نمبر 2، جو آنکھوں کے بغیر یہاں بلڈوزر بابا چلنا شروع ہو گیا تھا، مگر اس کی آنکھ تھی، وہ ایک آنکھ بند کر کے اس کو چلایا جاتا تھا، لیکن ہم نے پہلے اس کی دونوں آنکھیں آزاد صاحب نے کھولی اور دونوں آنکھیں کھولنے کے بعد ہم نے بلڈوزر بابا پر لگام لگائی. یہ آزاد صاحب کی دین ہے، جس سے ایک بہت بڑا حادثہ ہونے والا تھا JNK جموں کشمیر کے لوگوں میں. 370 ختم ہونے کے بعد اس کو آزاد صاحب نے لگام لگائی اور بلڈوزر بابا کو ہم نے غائب ہی کروا دیا. یہ آزاد صاحب کی دوسری اچیومنٹ تھی. تیسری اچیومنٹ غلام نبی آزاد صاحب کی تھی کہ یہاں لوگوں سے زمینیں چھیننے کا سلسلہ شروع ہوا تھا. جن کے پاس چرائی کی 5 مرلے 2 مرلے 3 مرلے، جو ہوم لیس لوگ تھے ان کے پاس 1 مرلہ 2 مرلے، ان میں وہ آشیانہ بنایا تھا، چھوٹا سا ٹینٹ لگایا تھا کسی نے، وہ ان کو مسمار کرنے کی کوشش کی. اس پر آزاد صاحب نے لگام لگائی. اور چوتھی بات، جو یہاں سیاستدانوں نے ہمارے 35 کلو چاول جو ایک آدمی کو ملتا تھا، ایک گھر کو ملتا تھا ایک راشن کارڈ پر، اس کو آہستہ آہستہ کر کے کسی نے اپنے نام پر راشن دینا شروع کیا، کسی نے اور کسی نام پہ. تو غلام نبی آزاد صاحب نے جب وہ اس کو گٹھا کر 5 کلو تک پہنچایا تو غلام نبی آزاد صاحب نے اس میں مداخلت کر کے، ہم لوگوں نے پروٹیسٹ کیا اور آزاد صاحب نے اس میں اضافہ کیا اور 10 کلو تک ہم نے اس کو پہنچایا. میں کتنے کام آپ سے گناؤں گا جو آزاد صاحب نے 2008 میں کام ادھورے چھوڑے تھے. گریز میں ہم گئے، وہاں ہاسپٹل دیا تھا وہ 2008 میں، وہ اسی طرح تھا. آزاد صاحب جب گریز گئے پچھلے مہینے تو اس ہاسپٹل کو دوبارہ کام شروع کرایا. مڑوا میں آزاد صاحب نے 200 بیڈ ہاسپٹل دیا تھا، وہ اسی حالت میں تھا. آزاد صاحب وہاں گئے، اس پر کام شروع ہو گیا. آزاد صاحب کا مشن ہے، ہم نے الیکشن جیتنے کے لیے نہیں میدان میں آئے ہیں، ہم نے لوگوں کے دل جیتنے کے لیے آزاد صاحب کا مشن چلانے کے لیے ہم آئے ہیں. ہم لوگوں کے جو دل زخمی ہوئے ہیں، جو جسم لوگوں کے زخمی ہوئے ہیں، ان پر مرہم لگانے کے لیے غلام نبی آزاد صاحب کی پارٹی جو ہے وہ برسر پیکار ہے، میدان عمل میں ہے. اور دیکھتے ہیں اللہ تعالیٰ کا کیا ہے اس میں آپ کو. اس پہ ریئیکشن دیں گے؟ اگر پہلے یہ کہا جاتا تھا کہ یورپی الیکشن ہو جائیں گے، لیکن اب حالانکہ ابھی سرکار کی طرف سے کنفرمیشن نہیں ہے، پھر بھی یہ رومر ہر ایک جگہ پہ ہے کہ اب پہلے پارلیمنٹ الیکشن ہوں گے، اس کے بعد جموں کشمیر میں اسمبلی اور UB الیکشن ہوں گے. دیکھیں کیا ریئیکشن رہے گی اس میں؟ دیکھیں میں آپ کو ایک چیز بتاؤں گا، جنہوں نے الیکشن کرانے ہیں یہ ان سے اگر آپ یہ سوال پوچھتے تو بہت اچھا رہتا. ہم تو الیکشن لڑنے کے لیے تیار ہیں، ہماری پارٹی 24 گھنٹے، ابھی بگل بچ جائے گا، ہم لڑنے کے لیے تیار ہیں. ہمارے پاس کینڈیڈیٹ بھی ہیں اور بہت اچھے کینڈیڈیٹ ہیں. جس طرح آزاد صاحب کا دامن ہر ایک لگی لگتی سے پاک و صاف ہے، فری فرام ڈسٹ اینڈ اسموک، اسی طرح ہماری کینڈیڈیٹ بھی اچھے ہیں جو میدان میں آپ کو دیکھیں گے، جو جیت کر آئیں گے. اور انشاءاللہ لیکن الیکشن ہونا، جو کرانے والے ہیں ان کو شاید نہیں لگتا ہے کہ وہ کہیں پر خود ایگزسٹ ہو رہے ہیں، کہیں پر خود وہ کھڑے ہو کر اپنے نام وہ نتائج بنا سکتے ہیں. ان کو ڈر ہے. اگر میں کہتا ہوں ابھی میں کہتا ہوں کہ جو بھی الیکشن کمشنر ابھی اعلان کرے تو ڈیموکریٹک پروگریسو آزاد پارٹی سب سے پہلے فارم بھرنے کے لیے تیار ہے اور ہم جیتنے کے لیے انشاءاللہ جیت کے آئیں گے. ہمارے کینڈیڈیٹ مختلف کانسٹیٹیونسی سے ہمارے کینڈیڈیٹ جوک در جوک جیت کر آئیں گے انشاءاللہ. پریس کالونی سری نگر میں خدمت سینٹر مالکان نے ایک بار پھر اپنے مطالبات کو منوانے کے لیے JK بینک کے خلاف احتجاج کیا. یاد رہے سروے روز تک لگاتار پرامن احتجاج کے بعد آج جموں کشمیر بینک کے خلاف زبردست ناراضگی کا اظہار کیا گیا.
एहतजाजियों का कहना है कि बैंक के कुछ अफसरान ने बातचीत के दौरान हमें काफ़ी डराया धमकाया और कहा कि खदमत सेंटर आपकी जागीर नहीं है। पेश है ये रिपोर्ट। रिसेंटली हमें एक बैंक की तरफ से एक ऑफर आया था निगोशिएशन टेबल पे आने के लिए। हम वहाँ गए, एक कदम वो आगे, हम 10 कदम आगे जा रहे थे, लेकिन बदकिस्मती से जो वहाँ पे ऑफिसर्स बैठे हैं उनको कुर्सी का नशा है। वो बोल रहे हैं जब उनको रिगार्डिंग बर्निंग इश्यूज हमने बात की वहाँ पे, फॉर एग्जाम्पल उनसे हमने मेंशन ट्रांसफर पॉलिसी टू द लीगल हियर्स, वो बोलते हैं खदमत सेंटर आपकी जागीर नहीं है। मैं उनसे ये सवाल कहता हूँ कि बैंक भी आपकी जागीर नहीं है, दैट इज अ पब्लिक प्रॉपर्टी। जिन्होंने बैंक को बनाने में अहम रोल अदा किया वो बैंक को बिगाड़ सकते भी है। उनको जो कुर्सी का नशा है, और हमें ये बोला जा रहा है इन विच कैपेसिटी यू आर फॉर्मिंग द एसोसिएशन। The people did not know they are living in the largest democracy, that is India. We are not living in North Korea where the freedom of expression is banned. मैं उनसे ये बात बताना चाहता हूँ कि हमारी ये जो लड़ाई है ये हमारी जीत के साथ इंशाल्लाह दम लेगी। जो हमारे साथ खिलवाड़ कर रहे हैं हम इनको नहीं छोड़ेंगे किसी भी हाल में, चाहे हमें देखिए। आई हैव रिसीव्ड वन ऑफ द इमोशनल कॉल। मुझे लगता है जो मेन स्ट्रीम पार्टी है, रूलिंग पार्टी है, इनसे मेरी हम्बल रिक्वेस्ट है, जो आप ये बोल रहे हैं सेव यूथ सेव नेशन, अगर वो कीनली हमारे इस मसले को लेंगे, ये इनके लिए बाएं हाथ का खेल है। प्लीज ये ड्रामा बंद कीजिए आप, सेव यूथ सेव नेशन पे प्लीज ये ड्रामा बंद कीजिए आप। अब हम ये बिल्कुल 16 दिन से हम पीसफुली प्रोटेस्ट कर रहे थे। नाउ वी विल ब्रिंग द पेनिट्रेशन इन द प्रोटेस्ट, वी विल टेक द एग्रेसिव मोड ऑफ द प्रोटेस्ट। हमें लगा वी आर रेडी टू नॉक एवरी डोर नाउ। अनंतनाग के लारकी पुरा डूरू इलाके में बुध की सुबह एक टाटा मोबाइल में पुरअसरार धमाका हुआ, जिसके नतीजे में 8 गैर मकामी अफराद जख्मी हो गए। पुलिस ने खबर की तस्दीक करते हुए बताया कि जख्मी को इलाज मुआवजे के लिए नजदीकी अस्पताल मुंतकिल किया गया। मजीद तफसीलात दे रहे अनंतनाग से हमारे नुमाइंदे माजिद सलाम। लारकीपुरा के अंदर एक टाटा मोबाइल का ब्लास्ट होता है, जिसमें 7 माइग्रेंट जो है बिहार के रहने वाले जो लेबर है वो उसी टाटा मोबाइल में होते हैं, और अचानक से इस टाटा मोबाइल का ब्लास्ट हो जाता है। मैं आपको बता दूं कि इसके फौरन बाद ही बताया जा रहा है कि 7 जो पर्सनस है वो काफी शदीद जख्मी बताया जा। हालांकि आसपास जो वहां पर दुकानदार थे उनको भी काफी नुकसान पहुंचा है, और फिलहाल उन्हें जेर इलाज के लिए हालांकि अगरचे नजदीकी हॉस्पिटल पहुंचाया गया था, फिर उसके बाद उन्हें जीएमसी अनंतनाग मुंतकिल किया गया। मैं आपको नाम बता दूं कि जिनकी जो जख्मी शदीद जख्मी हुए उनकी जो शिनाख्त हुई है, छोटू कुमार सनाप सूर्या कुमार, परमजीत सनाप जितेंद्र, भवन कुमार सनाप मोहन कुमार, फिकल लाल सनाप नदन लाल, जितिन ऋषि सनाप नदन ऋषि, टिटू कुमार सनाप मेहरान कुमार और सहन कुमार सनाप नदन कुमार, जो कि मैं बता दूं कि बिहार के रहने वाले थे। और आज सुबह मॉर्निंग के अंदर जिला अनंतनाग के लारकी पुरा डोरू के मार्केट मेन मार्केट के अंदर एक व्हीकल का ब्लास्ट हो जाता है, जिसमें वो सवार होते हैं। हालांकि टाटा मोबाइल बताया जा रहा है, और जो गाड़ी का नंबर है JK 184476 इस टाटा मोबाइल का नंबर बताया जा रहा है, कि जिसमें जो बिहार के रहने वाले जो माइग्रेंट लोग थे, जो आज के लिए यहाँ पर मजदूरी के लिए आए थे, और टाटा मोबाइल का ब्लास्ट हो जाता है लारकीपुरा के अंदर, और ये जो 7 पर्सन है शदीद जख्मी होते हैं, वो फिलहाल उन्हें मेडिकल कॉलेज जो है मुंतकिल किया गया है और ट्रीटमेंट के लिए। मैं आपको बता दूं कि ये जो खबर है आज सुबह ही हम तक पहुंची, और हमने कोशिश की कि ये खबर आप तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे। मजीद क्या कुछ दिन भर की खबरें हम तक पहुंचेगी वो भी आप तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे। आप देखते रहिए पी न्यूज। कैमरामैन खान आमिर के साथ में माजिद सलाम, पी न्यूज, लारकीपुरा, अनंतनाग। SRTC के सबकदोश मुलाजमी ने आज एक बार फिर GP फंड और रिटायरमेंट के बाद मिलने वाले मुराद का मुतालबा करते हुए सरकार के खिलाफ एहतजाज किया। इन सबकदोश मुलाजमीन का कहना है कि सरकार ने दौरान सर्विस और कठिन हालात में भी हमसे दिन रात काम लिया, लेकिन सितम ज़रीफ़ी यह है कि जब हम नौकरियों से सबकदोश हुए तो हमें न तो GP फंड मिला और न ही दूसरे मुराद, जो एक मुलाजिम का हक है। उन्होंने LG इंतजामिया से इंसाफ की गुहार लगाई है कि हालत भूचाल का मसला हो, फ्लड का मसला हो, जंग का मसला हो, तो SRTC आगे है।
तो तनख्वाह का मसला तो आपके पेंशन के हवाले से पेंशन के हवाले हमने दरवाजा खटकाया, कोर्ट का भी दरवाजा खटकाया, आज तक 7-8 साल हो गया कोर्ट में, हम सुप्रीम कोर्ट तक पहुंचे और ब्यूरोक्रेट्स ने हमारे से पहले कापी भेज रहा उधर, नहीं ये कारपोरेशन तो 79 तक 86 तक है, ये कारपोरेशन नहीं था, ये जीटीओ था, पहले जीटीओ था ये सियासी वर्करों ने, सियासी ब्यूरोक्रेट्स ने हमारे डिपार्टमेंट को तबाह किया। अच्छा, जब कोई ब्यूरोक्रेट्स आते तो अपना एमडी लगाता इसको। आज की बात है, पता नहीं आज कौन सा एमडी है, चीफ सेक्रेटरी ने उसका कापी दिया। भटनागर साहब जो मशीर का गवर्नर का मशीर साहब, उसने भी उनको बोला उनको पैसा दे दो। आज तक तो किसी नहीं, आज तक तो सुनता नहीं कोई। 2-3 आदमी सेक्रेटरी में काम कर रहे, 3 आदमी के पास हम गए, एमडी तो मिलता नहीं। एक बार बोलते हम जुम्मू में आएंगे, दूसरा बार कश्मीर में आएंगे, तो समझ नहीं आते। मैनेजिंग डायरेक्टर, एक JNK मैनेजिंग डायरेक्टर, ये मिलता नहीं। हमारे तकरीबन 800-900 मुलाजिम रो रहे हैं, और हमारे पीछे कितना आयाल है, कितने बच्चे हैं, किसी को शादी का है, किसी को बच्ची तैयार, किसी को बच्चा है, और रो रहा है सब। ये लेडीज देखो, क्या आप लोगों के सामने पता है कि हम SRTC क्या 24 घंटे ड्यूटी दे रहा है। नाज़रीन, इसके साथ खबरों का ये शुमारा इख्तिताम को पहुंचा। अगले शुमारे में आपसे फिर मुलाकात होगी। गर खुदा लाया। पी न्यूज़ को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। दीजिए अपने मेज़बान बशीर नाज को इजाज़त। खुदा हाफिज।